वही सुरीली आवाज़ थी, वही पुरसकून आवाज़ थी जो मुझे और सैमा को अपनी तरफ खींचते चली गई थी, खींचती चली गई थी, खींचती चली गई थी। हमने अपने बिस्तर छोड़ दिए थे, अपने जख्मों को भी भूल गई थी, सभी कुछ भूल गई थी और मस्जिद की तरफ चलती पड़ी थी। मस्जिद की चलती पड़ी थी। नहाए धोए तो पहले थी, वो तो पहले भी किए हुए थे, बस नमाज़ पढ़नी थी। अब हमने नमाज़ पढ़नी थी, बिल्ले के पीछे नमाज़ पढ़नी थी, सुकून हासिल करना था, खुदा को याद करके खुदा से माफ़ियाँ मांग के सुकून हासिल करना था। बाहर निकली तो देखा दूर से गुल बानो और बल्कीस बेगम स्याह चादरों पे, जिस्म को स्याह चादरों पर बैठे हुए तेज़ी से चलती आ रही थी। उनके चेहरे नंगे थे, यूं जैसे नूर से भरपूर हूँ। नूर उनके चेहरे पर छाया हुआ था। वाह सुबहान अल्लाह, वाह सुबहान अल्लाह, कितना नूर था उनके चेहरों पर। फिर हमने अपनी तरफ देखा, कितनी बद शक्ल हो गई थी, कितनी बद शक्ल हो गई थी, बदसूरत हो गई थी, कितनी बद शक्ल हो गई थी। हमें हमारे किए की सज़ा मिल गई थी, हमें हमारे किए की सज़ा मिल गई थी। बहुत बुरा किया था, उस बेचारे पर बहुत बुरा किया था। देखो आया, कितना साहस था उसके दिल में, कितना साहस था उसका दिल में। हमें देखा था उसने पहली नज़र में, चला गया था, वापस आया तो खजूरें उठा लाया, सामान उठा लाया, पानी उठा लाया, मुक़द्दस पानी आब ज़मज़म उठा लाया था। खुद ही पिलाया था, अपने हाथों से पिलाया था हमें अपने हाथों से खजूरें खिलाता रहा था। ओह, हम कितनी बेहिस बगैरत औरतें थी जो मासूम बच्चे की चाहत को भूल गई थी, मोहब्बत को भूल गई थी, प्यार को भूल गई थी, उसकी दीवानगी को भूल गई थी। लेकिन उसके दिल में वही था, वही सभी कुछ नजर आया था, सिर्फ लफ्ज़ों का हेर फेर था। आंटियाँ कहने लगा था, वो ये समझ रहा था कि हम उसकी आंटियाँ लगती हैं, उसके चाचू हमारे शोहर हैं, वो यही समझ रहा था। अभी भी उसको यकीन नहीं आ रहा था कि वो जिंदा है या मर गए हैं। वो तेज़ी से मस्जिद की तरफ आ रही थी, हम भी चल पड़ी। हम दोनों में बस अपने जिस्मों को ढांप लिया और नमाज जाके बिल्ले के पीछे खड़ी हो गई थी। वो भी खड़ी हो गई थी, हम भी खड़ी हो गई थी। बिल्ले ने नमाज शुरू कर दी थी। कितना सुकून, कितना सुरूर, कितनी सुरीली आवाज़ में उसने नमाज पढ़ाई थी, पुरसकून कर दिया था। हमारी आंखों में आंसू थे, रोती जा रही थी अपने एक बिल्ले की बेवफाई पर, दूसरी खुदा को बोलने पर। क्यों खुदा को बोल गई थी हम, क्यों बोल गई थी, क्यों शैतान के पीछे चल पड़ी थी, क्यों हुस्न परस्त निकली थी। हालांकि बड़े बड़े दावे किए थे मैंने उस मासूम बच्चे से, बड़े बड़े दावे किए थे कि बिल्ला जी मैं तुम्हारी हूँ, तुम्हारी रहूँगी, मरते दम तक तुम्हारी रहूँगी। 1 मिनट में बदल गई थी, उसका प्यार भी भूल गई थी, चाहतों को भूल गई थी, उसकी दीवानगी को भूल गई थी, अपनी दीवानगी को भूल गई थी। बस
اس کے پہلو میں جا لیٹی تھی، اس کے پہلو میں جا لیٹی تھی، اس سے سکون محسوس کرنے، اس سے سکون حاصل کرنے لگی تھی۔ کیا ملا؟ یہ ملا تھا جو ہمارے ساتھ ہوا ہے۔ نہ ہمارے جسم رہے، نہ حسن رہا، بد شکل ہو گئی، بد شکل ہو گئی، چلنے پھرنے سے مزدور ہو گئی، نہ کھانے دیتا، نہ سکون لینے دیتا۔ وہی شوہر جو ہمارا شوہر بنا تھا، بغیرت کہیں کا، کنجر کہیں کا، درندہ، وہ اچھا ہوا تھا بلے نہیں آتے ہوئے اب سب سے پہلے کام اس کے ختم کیا تھا، اس کو مارنے والا کام کیا تھا۔ یہ بہت بڑی نیکی کر دی تھی اس نے، آتے ہی نیکی کر دی تھی ہمارے اوپر۔ نماز میں بیٹھے رہی، نماز پڑھتے رہے، نفل بھی ادا کر لیے، سنتیں بھی ادا کر لی، تب دعا مانگی، لمبی دعا مانگی تھی، پرسکون انداز میں دعا مانگی گئی تھی۔ اس کے بعد بلا اٹھ کے چلا گیا تھا، 1 منٹ نہ رکا تھا، نماز ادا کر کے نکل گیا تھا، پتہ نہیں کدھر چلا گیا تھا، کیا لینے چلا گیا تھا۔ وہ دونوں میرے پاس تھی۔ تب وہ میرے قریب ہوئی، بلقیس بیگم میرے قریب ہوئی، مجھے گلے سے لگایا، رونے لگی تھی۔ میں بھی رو پڑی، چیخ کر رو پڑی تھی، چیخ پر رو پڑی تھی۔ یہی حال سیما کا تھا، وہ بھی چیخ کر رونے لگی تھی، بس روتی جا رہی تھی، روتی جا رہی تھی، روتی جا رہی تھی، روتی جا رہی تھی۔ کتنی دیر تک روتی رہی پتہ ہی نہ چلا، کتنا وقت گزر گیا پتہ ہی نہ چلا، روتی جا رہی تھی۔ بلقیس بے انتہا قسمت والی ہو، بے انتہا قسمت والی ہو، گل بانو تم بھی بے انتہا قسمت والی ہو کہ بلے کے ساتھ حج کے لیے نکل گئی۔ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جالیوں سے لپٹ کے روتی رہی، خانے کعبے کو طواف کرتے روتی رہی، پتہ نہیں کیا کچھ مانگتی رہی ہو۔ تب اس نے بلقیس بیگم نے ایک گہری سانس لی تھی، اور کہا تھا قسمت والی تو تم ہو، ناز تم ہو، نہیں بھول سکا تھا یہ تجھے، ایک دن بھی نہ بھول سکا تھا۔ بس جب بھی رات ہوتی ہمارے پاس آتا، لیٹ جاتا، ایک ہی بات کرتا، یہ ناز کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ باقی کو چلو ٹھیک ہے، ناز تو وہ تو میری دیوانی تھی، اس نے کیوں کیا میرے ساتھ ایسا، کیوں کیا اس نے میرے ساتھ؟ وہ کہہ رہی تھی، وہ تو کہتی تھی بلا جی میں تمہارے بغیر رہ نہیں سکتی، تمہارے بغیر جی نہیں سکتی، ایک لمحہ بھی جی نہیں سکتی، کسی اور کی باہوں میں چلی گئی، 1 منٹ میں کسی اور کی باہوں میں چلی گئی۔ کیوں کیا تھا اس نے ایسے میرے ساتھ، کیوں کیا تھا؟ لیکن ٹھیک ہے، خوش رہے، جہاں بھی ہے وہ خوش رہے۔ لیکن مجھے یقین ہے دیکھ لینا وہ ایک دن ادھر آئے گی، ضرور آئے گی، وہ اس کے حامد اس کو ضرور لے کے آئیں گے، وہ ضرور لے کے آئیں گے۔ ناز کو پتہ چلے گا نا کہ ہم لوگ حج پہ آ گئے ہیں، بس باغی آئے گی، بڑی لگن ہے اس کے دل میں، بڑی لگن ہے اس کے دل میں، تڑپ ہے اس کے دل میں۔ جالیوں کو چومتی رہی تھی نا، پچھلے دفعہ آئی تھی تو روتی رہی تھی،
रोती रही थी। खाने काबे का ना वो हजरे असवद को चूमती ना, रोती जाती थी। बड़ी बस उसके अंदर दीन मान की रोशनी थी। लेकिन वो कैसे बदल गई थी बल्कीस बल्कीस बेगम? वो कैसे बदल गई, क्यों बदली है? क्यों उसने मुझे टकरा दिया था? क्यों मुझे पहचानने से इनकार कर दिया था? क्या कसूर किया था मैंने? यही था ना कि मेरी बचपन की मोहब्बत, मेरी बचपन की चाहत उसके साथ थी। वो मेरा पहला और आखिरी प्यार है। तुम दोनों आ गई हैं मेरे साथ, लेकिन वो नहीं आई, वो नहीं आई। मुझे सुकून नहीं मिल रहा, सुकून नहीं मेरा। रोज़े भी रखे हैं ना, तो ध्यान उसकी तरफ ही है, उसी की तरफ ध्यान है, उसी का सोचता हूँ, उसी का सोचता हूँ। देखा है, रोज़े भी गुजर गए ना, वो अभी तक नहीं आई, वो अभी तक नहीं आई। हालांकि वो बड़ी ज़िद्दी थी बल्कीस बेगम, बड़ी ज़िद्दी थी वो, हर बात मनवाती थी। ये क्यों नहीं उसने बात मनवाई? क्यों उसने नेम से अपनी बात नहीं मनवाई? क्यों अपने शोहर से बात नहीं मनवाई? क्यों नहीं आई? क्यों नहीं आई? ना था। लोगों के हजूम में वो तुम्हें तलाश करता था, लोगों के हजूम में तलाश करता रहता था, हर तरफ देखता रहता था कि शायद अभी आ जाओगी, शायद अभी आ जाओगी, शायद अभी आ जाओगी। एक ही काम था, एक ही था उसको, बस तुम्हारा इंतज़ार था उधर। तो मैं इंतज़ार करता रहा, तुम्हारा इंतज़ार करता रहा था। ठीक है, हाजा हमने कर लिया था, हाजा हमने कर लिया था, उम्रे भी कर लिए थे, लेकिन तो मैं ना बोल सका। याद करता रहा, याद करता रहा, रोता रहा। कहते मैं खुदा के, ठीक है, खुदा के घर में आ गया हूँ, खुदा के घर में आ गया हूँ, रोज़े भी रखता जा रहा हूँ, उम्रे भी करता जा रहा हूँ, लेकिन दिल को सुकून नहीं है, दिल को सुकून नहीं है। वो नहीं है ना, वो नहीं आई ना, तो सुकून खो गई मेरा अपना, मेरा सुकून अपने साथ ले गई है। नहीं करना चाहिए तो उसको, बल्कीस बेगम, नहीं करना चाहिए तो उसको, ऐसा नहीं करना चाहिए था मेरे साथ। मैं बच्चा था, मेरी बचपन की मोहब्बत को देख लेती, मोहब्बत की चाहत को देख लेती, आशिक हो गया था उसके ऊपर, आशिक हो गया था। वो तो मुझे कभी अपने आप से, अपने जिस्म से खेलने को मना नहीं करती थी, कुछ भी करता था वो मुस्कुराती रहती थी, हंसती रहती थी, प्यार करती थी, वो बेइंतहा प्यार करती थी। क्यों छोड़ा उसने मुझे, क्यों छोड़ा उसने मुझे, क्यों अकेला कर दिया है मुझे, अकेला कर दिया है क्यों? देखो, उसके नाम पे मैंने उम्रा किया है, जितने मरे हैं ना उनके नाम पे उम्रा किया है, नहीद के नाम पे उम्रा किया है, श्यामा के नाम पे उम्रा किया है, सारी और ना सभी के नाम पे उम्र किए हैं, और तुमसे भी करवाए हैं। तुमको जो है तो नाज के नाम पे उम्र करो, नाज की उम्र करो। वो नहीं आई, आज भी करीब है, वो अभी तक नहीं आई, नहीं आई। मैं लोगों में तलाश करता फिरता हूँ, उसको तलाश करता फिरता हूँ, नहीं आई, वो नहीं आई, वो नहीं आई, वो नहीं आई। बेसुकून कर दिया था। ये इसी तरह हज हुआ था, इंतज़ार में उसने हज गुजार किया था। किसी पल उसको सुकून ना मिला था, किसी पल भी उसको सुकून ना मिला था। नाज, जो कुछ भी हुआ, जो कुछ भी किया, जान के हूँ, मैं जान गई हूँ। नाज, उसकी मोहब्बत को मैं जान गई हूँ, मैं उसकी चाहत को जान गई हूँ।
तुम्हारी बेवफाई ने जो ज़ख्म उसको दिया है ना, जो ज़ख्म दिया है ना उसको, वो शायद भूल ना पाएगा, वो शायद भूल ना पाएगा। बोलती जा रही थी, फिर खुद ही कहने लगी तुम दोनों ही बाकी की तरह सारी, बाकी कोई भी नज़र नहीं आ रही। हम तो बड़ा बड़ा मकान छोड़ के गई थी। किधर है, किधर है नहीद, किधर है शबनम बेगम, किधर है नूर बेगम, किधर है नुसरत बेगम, किधर है? मुझे तो कोई नज़र नहीं आ रहा, किधर है वो सभी? उसके इस बात पर मैं रो रही थी, हम दोनों रो भी थी। मार डाला है हम लोगों ने, उन जालिमों ने मार डाला है, उन दरिंदों ने मार डाला है। वो हसीन लोग, वो हसीन चेहरे जो बन के आए थे इधर, हसीन ना थे, वहशतनाक थे, इंतहाई वहशतनाक थे, डरावनी शक्लों वाले थे। जब हमें उसकी असलियत का पता, उनकी असलियत का पता चला था, तब ये बात उन्होंने ऐसा ही किया। वो हमारा हाल कर दिया। पहले रोज़े नहीं था, ख़त्म हो गई। वो उससे कबल वो ख़त्म हो गई थी शबनम बेगम, और दूसरे तीसरे रोज़े वो भी दोनों ख़त्म हो गई थी, नुसरत बेगम और नूर बेगम। उनके शोहर ने उसको मार दिया था। ये दोनों एक ही थे, जालिम, इंतहाई जालिम, खूनहार थे। शबनम का तो उसने जिस्म, दोनों ने मिलकर जिस्म तक खा डाला था, नोच डाला था, खाते रहे थे उसका जिस्म। इनका भी जिस्म खाना चाहते थे, लेकिन हमने बचा लिया, हमने वार करने शुरू कर दिए उसके ऊपर, उन दोनों के ऊपर वार करने शुरू कर दिए। वो हमसे खौफज़दा हो गया था। लेकिन जब रात की तरीके में जब कभी आंख लगती, वो हमें उठा के ले जाते, फिर नोचते हमें। देखो हमारे जिस्मों पे उनकी बड़े बड़े नुकीले दांतों के निशान हैं, नुकीले नाखूनों के खराशें हैं। हमारे जिस्मों को ना बिल्कुल ऐसे कर दिया जैसे बेकार कर दिया है, चलने फिरने के काबिल नहीं छोड़ा। दरिंदे थे। हमारी शर्मगाहों को भी बस दांतों से, नाखूनों से ऐसे करते रहते कि जैसे बस क्या बताऊं, कुछ नहीं रहा। हम दोनों के अलावा कुछ भी नहीं रहा, हम दोनों के अलावा कुछ भी नहीं बचा। देखो इतनी बड़ी हवेली है ना, बाग ही बाग हैं, सभी कुछ, कोई दरख्त उधर गिरा पड़ा है, कोई उधर गिरा पड़ा है। ये जड़ों से दरख्तों को उखाड़ के फेंकते थे। बिल्ली ने कितने शौक से बनाए थे, ये बाग लगाया था, खूबसूरती पैदा की थी, सब कुछ उन्होंने ख़त्म कर दिया था, उजाड़ दी थी पूरी हवेली को। हमें उजाड़ दिया था, हमारे जिस्मों को नोच डाला था। लेकिन काबू आ गए थे, बिल्ले का काबू आ गए। ज़ाहिर वो ज़मीनों पर उन्होंने ऐसा ही हाल किया था, फसलों को उजाड़ दिया था। क्या चाहते थे वो, किस मकसद के लिए आए थे, क्या चाहते थे वो, हमें नहीं पता। ये पता था कि खूबसूरती के रूप में आने वाले ये दरिंदे बस हमें नोचने आए थे, नोचा और वो हाल कर दिया जो पूरी ज़िंदगी हमारी सोच में भी न था।
اور تب بلا یاد آیا تھا، تب ہمیں بلا یاد آیا تھا، اس کی چاہتیں، اس کی محبتیں یاد آئی تھیں، اس کی چاہتیں اور محبتیں یاد آئی تھیں، اس کی دیوانگی یاد آئی تھی، اپنی غلطی کا تب احساس ہوا تھا، تب پچھتانے لگی تھی۔ کیا فائدہ تھا، کیا فائدہ تھا؟ پتہ چلا کہ وہ حج پر چلا گیا ہے، تم دونوں کو لے کے حج پر چلا گیا۔ بے انتہا روئی تھی، بے انتہا روئی تھی، بے انتہا روئی تھی کہ ہم کو پیچھے چھوڑ گیا، ہم کو پیچھے چھوڑ گیا، وہ چلا گیا، خود چلا گیا، ہم کو چھوڑ کے پیچھے۔ بس واقعی بلے کی دیوانگی، اس کی دیوانگی جو اس کے اندر ہے، وہ اس کے پیار کی کوشش ہے۔ میں اس کی دیوانگی کو سلام کرتی ہوں، بلقیس بیگم سلام کرتی ہوں، اس کے قدموں میں بیٹھ کے اب میں پوری زندگی گزاروں گی۔ ایک دفعہ آ جائے نا، دیکھا میرا دھیان بھی رکھتا ہے، ہم دونوں کا دھیان رکھا ہے اس نے، ہمارے جسم کو دھویا ہے انہوں نے، آتے ہی زخموں کو دھویا ہے، مرہم لگائی ہے، اچھے لباس پہنائے ہیں، اچھا کھانا کھلایا ہے، جان گیا تھا سبھی کچھ کہ ہم بھوکی ہیں، ہمیں کھانے کو کچھ نہیں ملا، ایسے تڑپتی رہی ہیں، ایسی روتی رہی ہیں، سبھی کچھ جان گیا تھا، ہماری حالتیں دیکھ کر تڑپ اٹھا تھا، وہ تڑپ اٹھا تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ روتا بھی جا رہا تھا اور ہمارے زخموں پر ملہم بھی لگاتا جا رہا تھا، لیکن بس یوں کہہ لیں کہ ہم جیسے بازاری عورتیں بن گئی ہیں، فحشہ عورتیں بن گئی ہیں، جس کو دیکھا، جس کے حسن کو دیکھا اس کے پیچھے ہی چل پڑی، اپنا بچانے کے لیے چل پڑی، لٹا دیا، سبھی کچھ لٹا دیا، کیا ملا؟ زخموں کے علاوہ کچھ نہ ملا۔ ہمیں سزا ملنی چاہیے تھی، مل گئی ہے سزا۔ یہ 4 مہینے جو سزا کاٹی ہے نا میں نے، یہ میں ہی جانتی ہوں، یا سیما جانتی ہے، یا وہ مرنے والی جانتی ہیں۔ ظلموں کی انتہا ہو گئی تھی، ظلم کرتے تھے تو کرتے جاتے تھے، ذرا بھی ان کے دلوں میں خوف نہ تھا، بس دونوں ایک ساتھ ملے تھے، میں بیوی کسی کی نہ تھی، نہ سیما کسی کی بیوی نہیں تھی، ان کے سامنے ہم بس وہی تھی جس کو کہتے ہیں فحشہ عورتیں، کنجریاں، جسم فروش، ان کی نظروں میں وہی تھی، کسی طریقے سے بس الٹا بھی استعمال کرتے، غلط بھی استعمال کرتے، بس جو بھی بس استعمال کرتے تھے، ایسا استعمال کرتا ہے کہ چیختی تھی ہم، نہیں ترس کرتے تھے، ان کو ہماری حالتوں پر ترس نہ آتا تھا، درندے تھے وہ، کیسے مقابلہ کرتی، لیکن جب حد بڑھ گئی، حد سے بات گزر گئی، یہ جب نہید کی موت ہوئی تب ہم نے وہی حربہ استعمال کیا تھا جو ایک بار بلے کے اوپر کیا تھا، جو ایک دفعہ بلے کے اوپر کیا گیا تھا، بس وہ حربہ کامیاب رہا۔
وہ حربہ کامیاب رہا، تب وہ ہم سے ڈرنے لگے تھے، خوف زدہ رہنے لگے تھے، تب سکون ملا تھا، تب کچھ سکون ملا، تب کچھ سکون ملا۔ اس کا مطلب وہ آیا تھا، سبھی کچھ کر کے چلا گیا ہے، سکون محسوس ہو گیا ہے، اس کو سکون مل گیا ہے، اس نے بڑا تڑپا تھا نا، وہ بڑا تڑپ رہا ہے تمہارے لیے، ادھر پرسکون ہو کے چلا گیا ہے، پرسکون ہو کے چلا گیا ہے۔ ناز چلتی ہیں ہم بھی، سارا آسمان بکھرا ہوا ہے ادھر سارا آسمان بکھرا ہوا ہے، اور سفر کی وجہ سے تھکاوٹ بھی ہے، نیند آئی ہوئی ہے، بے انتہا نیند آئی ہوئی ہے، چلتی ہیں۔ یہ کہہ کر اٹھی تھی، دوبارہ بات نہ کی تھی، چلی گئی تھی، ہم دونوں کو اکیلا چھوڑ کر چلی گئی تھی، ہماری وہی تنہائی تھی، وہی تنہائی، لیکن اب ہمارے دلوں میں خوف نہ تھا، دلوں میں خوف نہ تھا، کیونکہ وہ آ گیا تھا، وہ ہمارے لیے جو گیا تھا واپس لوٹ آیا تھا۔ اور یہ ناز اس نے کہہ دیا تھا، سیما نے یہ لفظ کہہ دیے تھے، اندر کمرے میں جا کے بیٹھ گئی تھی تو سیما نے یہ لفظ بول دیے تھے، ناز بیگم ہماری ایک بس وہ یا تو ایک ریت چلی ہوئی ہے کہ جب ہمارے حامد مرتے ہیں نا تو کوئی نہ کوئی ہمارا بن کے آ جاتا ہے، کوئی نہ کوئی ہمارا بن کر آ جاتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ بلا باپ آئے گا، بلا ہمارے پاس آئے گا، کاش ایسا ہی ہو، کاش ایسا ہی ہو۔ ایک دفعہ آ گیا نا، بس میں واپس نہیں جانے دوں گی، واپس نہیں جانے دوں گی۔ اتنا پیار ہے اس کے دل میں میرا، اتنی چاہت ہے اس کے دل میں میری، یہ تو میں آج جان سکی ہوں۔ خوش کر دیا ہے میں نے، گل بانو کی باتوں نے مجھے خوش کر دیا ہے، پرسکون کر دیا ہے۔ میں سمجھی تھی کہ بلا بس جیسے میں اس کے بغیر جی ہوں نا، جیسے کسی کو اور بنوئی نا، وہ بھی اسی طرح کسی اور کو بنا لے گا اپنے، چھوڑ دے گا مجھے، لیکن نہیں بول پایا۔ اب انتظار کرنے لگی تھی، اس کا انتظار کرنے لگی تھی، نیند نہ آ رہی تھی، نہ اس کو آ رہی تھی نہ میری آ رہی تھی، نیند کو ختم کر دی تھی، آنکھیں اس کے انتظار میں لگی تھیں، اور پھر وہ آ گیا تھا، وہی عربی لباس پہنا، عربی لباس میں جو سمانی کلر